बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह हमेशा आपका निगहबान और मददगार हो, आमीन। अल्लाह यकीन करें कि अल्लाह के सिवा हर सहारा आर्ज़ी है। या इलाही, उम्रा करने की तड़प दिल में उठी है, कोई गैब से वसीला पैदा कर दे। मौला तेरे खजाने में कोई कमी नहीं है, आमीन। अल्लाह किन पर अपना ख़ास फ़ज़ल फ़रमाता है। आप में जितनी ताकत थी आपने इतनी दुआएं मांग ली हैं, अब बाकी का काम अपने अल्लाह पर छोड़ दें, क्योंकि इन दुआओं को पूरा करने की ताकत सिर्फ़ इसी के पास है। जो अल्लाह की ताकत पर यकीन रखते हैं, इन पर वो अपना ख़ास फ़ज़ल करता है। और याद रखो, अल्लाह का फ़ज़ल हमेशा मौज़ों की सूरत में होता है। बिलाशुबा अल्लाह की मदद बहुत करीब है। सब कुछ मैसर होना ज़िंदगी नहीं, बल्कि जो कुछ मैसर है इस पर खुश रहना और शुक्र अदा करना ज़िंदगी है। अल्लाह को खुश कर देने वाली दुआ। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारा रब अपने बंदे से खुश होता है जब वो ये पढ़ता है, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे गुनाहों की बख्शिश कर दीजिए, कोई आपके सिवा कोई गुनाहों को माफ़ करने वाला नहीं। ऐ अल्लाह, हमारे गुनाह बख्श दे और हमारे काम आसान कर दे और हमारे रिज़्क़ में बरकत दे। सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स से अल्लाह भलाई का इरादा करता है, इसे दीन की समझ दे देता है। ऐ मेरे अल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से तमाम बीमारों को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा, आमीन। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, हर उस चीज़ को तोड़ दो जिसको इंसान ने बनाया है, लेकिन इंसान का दिल कभी मत तोड़ना जिसको अल्लाह ने बनाया है। हदीस मुबारक। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे नरमी दी गई, इसे दुनिया और आखिरत की भलाई दे दी गई। सिला रहमी, अच्छा इखलाक और अच्छा पड़ोसी बनना घर को आबाद करता है और उम्रों में इजाफ़ा करता है। खुदा हमसे सिर्फ इबादत ही नहीं, इंसानियत की भी तकमील चाहता है। हमारे वो अल्फाज भी तोहफ़ा हैं जो दूसरों को आगे बढ़ने का हौसला देते हैं। ऐ अल्लाह, मुझे आने वाले बेहतरीन दिन अता फ़रमा और मेरे नसीब में ऐसा लिख दे जिससे मेरा दिल खुश हो। मुझे ज़हनी सुकून अता फ़रमा और मेरे मामलात को आसान कर दे, आमीन सुम्मा आमीन। ये जो माएँ होती हैं ना, बहुत अनमोल होती हैं। ये ना हो तो बेटियाँ बेमोल होती हैं। घर को सूना कर जाती हैं, माएँ जाने क्यों मर जाती हैं। माँ तो माँ होती है, पहचान लेती है कि आंखें सोने से लाल हैं या रोने से। रिसर्च के मुताबिक अपनी माँ की आवाज़ सुनना ज़हनी दबाव और टेंशन को कम कर सकता है, चाहे वो टेलीफोन पर ही क्यों ना हो। माँ किसी भी उम्र में आपसे बिछड़ जाए, ज़िंदगी का नक्शा ही बदल जाता है। माँ पहली और आखिरी बेहतरीन दोस्त होती है। माँ को खोने का नुकसान कभी पूरा नहीं हो सकता, लेकिन आप इस नुकसान के साथ जीना सीख जाते हो। वो आपसे कभी भी दूर नहीं जाती, हमेशा साथ साथ रहती है, आपकी सोचों में, आपके दिल में। खोने के बाद ही पता चलता है कि कितना कीमती था जो चला गया, वो वक्त हो, इंसान हो या कोई रिश्ता। किसी को उदास पाएं तो कुछ वक्त इसको सुन लें। कभी इंसान को अपनी हालत बताने के लिए एक हमदर्द की ज़रूरत होती है। कोशिश करें कि ऐसे वक्त में नसीहत से गुरेज करें। जो शख्स अपनी तारीफ़ पर खुश होता है और खुशामद पसंद करता है, पहले दर्जे का बेवकूफ़ है। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह। कुछ ख्वाबों से इंसान चाह कर भी दस्तबरदार नहीं हो सकता। ना वो कभी हमारा पीछा छोड़ते हैं, ना ही इनको पूरा करने पे हमारा इख्तियार होता है। बस ये नामुराद ख़्वाहिश की तरह ज़िंदगी का हिस्सा बन जाते हैं और दिल को हमेशा बेचैन रखते हैं, कभी मुकम्मल खुश नहीं होने देते। वक्त पे वक्त आँखों की कहकशां को झिलमिलाने चले आते हैं। इंसान को बोलना सीखने में 2 साल लगते हैं, लेकिन कौन सा लफ्ज़ कहाँ बोलना है, ये सीखने में पूरी ज़िंदगी गुजर जाती है। इंसान की फ़ितरत भी अजीब है। वो तनकीद जैसे सच्चाई पर नाराज़ होता है और खुशामद जैसे धोखे पर खुश होता है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा दिल नरम हो जाए और तुम अपनी मुरादों को पा लो, तो यतीमों पर रहम किया करो। आज अगर ज़िंदगी मुश्किल है तो कल की आसानी का वादा भी अल्लाह ने किया है। अल्लाह से मांगो, खूब मांगो, अल्लाह तुम्हें उम्मीद से बढ़कर देगा। रिश्तों और ताल्लुकात की बका के लिए राब्ते ज़रूरी होते हैं। नज़रअंदाज करने से तो अपने हाथों से लगाए हुए दरख्त भी सूख जाते हैं। ज़रूर कबूल होगी तुम्हारी दुआएं, ये वादा है अल्लाह का।
اللہ تمہاری بہتری کے لیے تاخیر ضرور کرتا ہے لیکن وہ بھولتا نہیں ہے۔ حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ بات معنی نہیں رکھتی کہ آپ کتنی زبانیں سمجھ سکتے ہو، صرف دلوں کو سمجھنا ہی آپ کو اہم بناتا ہے۔ خوبصورت دعا۔ یا اللہ، جو پریشان حال ہیں اور اپنی پریشانیوں کو کسی سے بیان نہیں کرنا چاہتے، ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اللہ، تو اپنے نیک بندوں کو جو دیا کرتا ہے وہ ہم سب کو عطا فرما۔ اے اللہ، اتنی عطا کر جتنی تیری شان ہے، اتنے گناہ معاف فرما جتنا تو رحمان ہے، اتنی آزمائشوں سے محفوظ فرما جتنا تو مہربان ہے، اتنی رزق میں فراوانی فرما جتنا تو رزاق ہے۔ آمین ثم آمین۔ طنزیہ لہجہ، منافق دل، جھوٹے وعدے، لفظوں کے جال اور دلوں سے کھیلنے کا فن۔ اے ابن آدم، کیا تو واقعی اشرف المخلوقات ہے؟ ہجوم کے ساتھ غلط راستے پر چلنے سے بہتر ہے کہ درست راستے پر تنہا سفر کیا جائے۔ ایک غیبی اصول یہ بھی ہے کہ جو چیز تقسیم کرو گے، اسی چیز کی تمہارے پاس فراوانی ہو جائے گی، پھر وہ دولت ہو، عزت ہو، علم ہو، محبت ہو، درگزر ہو، کھانا ہو یا آسانیاں۔ رشتے ضرورت کے ہوں تو کبھی خوشی نہیں دیتے، اور جذبات کے ہوں تو کبھی ساتھ نہیں چھوڑتے۔ وہ کیا شاندار لمحہ ہوتا ہے جب بالآخر مٹی ہو جانے والا انسان مٹی پر سر رکھ کر اپنے رب کے سامنے اپنی عاجزی کا اعتراف کرتا ہے۔ موت رتبہ، شان و شوکت، دولت، عمر کچھ نہیں دیکھتی، اسے جب آنا ہوتا ہے تو پتہ بھی نہیں چلنے دیتی اور ایک پل میں سب ختم۔ غرور کو دل میں داخل نہ کرنا ورنہ سارا کیا دھرا مٹی میں بدل جائے گا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ زمانے کا شکوہ نہ کرو بلکہ خود کو بدلو، کیونکہ پاؤں کو گندگی سے بچانے کا طریقہ جوتا پہننا ہے، نہ کہ سارے شہر میں قالین بچھانا۔ جب رشتے نبھانا مشکل ہو جائے تو ان کو نبھانا نہیں چاہیے بلکہ اللہ کے حوالے کر دینا چاہیے۔ انسان کی آدھی خوبصورتی اس کی زبان میں چھپی ہوئی ہے۔ اللہ کے ہر فیصلے پر مطمئن رہیں، کیونکہ اللہ وہ نہیں دیتا جو آپ کو اچھا لگتا ہے، بلکہ اللہ وہ دیتا ہے جو آپ سب کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ غم کی ایک بڑی خوبی یہ بھی ہے کہ یہ انسان کو نرم کر دیتا ہے، اپنے حقیقی خالق، رازق اور مالک کے قریب کر دیتا ہے۔ کبھی کبھی رشتوں میں لحاظ رکھتے رکھتے بہت سارا زہر اپنے اندر اتار دیتے ہیں، ایسے میں ہم خود کو مار کر اگلے کو زندہ رکھتے ہیں، لیکن ہماری قدر پھر بھی نہیں ہوتی۔ والدین کی محبت کے بعد عورت کی زندگی کی کتاب میں سب سے خوبصورت صفحہ محرم کی محبت کا ہوتا ہے۔ اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں، وہ لاحاصل سے ملوا سکتا ہے اور برے کو بہتر بنا سکتا ہے۔ ہماری سوچ بھی وہاں نہیں جا سکتی، وہ جہاں سے وسیلے نکال دیتا ہے۔ کسی کے کہنے یا نہ کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس اتنا یاد رکھو کہ وہ پلک جھپکتے ہی نصیب بدل دیتا ہے۔ ہر رشتہ کہیں نہ کہیں تو مان توڑ ہی دیتا ہے، اور ہر تعلق کبھی نہ کبھی تو بھرم کھو دیتا ہے۔ یہ صرف اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے کہ جس کا تو آسرا سدا قائم رہتا ہے۔ عمر سے زیادہ حالات انسان کو جلدی بوڑھا کر دیتے ہیں۔ انسان کو کام اور محنت سے اتنی تھکاوٹ نہیں ہوتی جتنا لوگوں کے رویے تھکا دیتے ہیں۔ جو لوگ واقعی پرواہ کرتے ہیں وہ ہمیشہ آپ کی زندگی میں واپسی کا راستہ تلاش کرتے ہیں۔ مرد کی وفا کا پتہ عورت کی بیماری میں لگتا ہے کہ سکہ کھوٹا ہے یا کھرا، اور عورت کی محبت مرد کی بے روزگاری کے وقت پتہ چلتی ہے کہ وہ کاغذی ساتھی ہے یا واقعی شریک حیات ہے۔ حسد انسان کو اللہ تعالیٰ سے دور کر دیتا ہے، کیونکہ حسد کرنے والا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نا امید ہو جاتا ہے۔